सुन लीजिए, बहुत बड़ी बात कह रहा हूं मैं। इस्लाम अल्लाह की कसम नबी अकरम के मौजज़े दिखाने से नहीं फैला। आप समझते हैं कि चमत्कार दिखाने से इस्लाम फैला? नहीं, खूब दिखाया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। प्यासे थे लोग, काफिरों ने कहा मोहम्मद बता, तेरी कौम के लोग प्यास से तड़प रहे हैं, कैसे पानी पिलाएगा? पानी हमारे पास है। नबी अकरम ने फरमाया बिस्मिल्लाह, और आपकी उंगलियों के पोर से पानी के चश्मा बहने लगता है, पानी टपकने लगता है। सारे सहाबा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उंगलियों से गिरने वाले पानी को पी रहे हैं, लेकिन नबी का ये मौजिजा देखने के बाद भी काफिर इस्लाम नहीं ला रहे हैं। वो नबी से जंग करने पर आमादा है, इस चमत्कार को देखने के बाद भी कोई इस्लाम नहीं ला रहा है। अबू जहल कह रहा है कि मोहम्मद बता दो कि मेरी उंगली में, मेरी मुट्ठी में क्या है, अगर बता दोगे तो हम इस्लाम ले आएंगे, ईमान ले आएंगे। अल्लाह के नबी फरमाते इस मुट्ठी को अपने कान में लगा, तेरे हाथ में जो कंकरियां मुट्ठी में बंद हैं वो मेरा कलमा पढ़ रही हैं। अबू जहल ने जब मुट्ठी को कान में लगाया तो कंकरियों से, पत्थर की कंकरियों से कलमे की आवाज आ रही थी, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अबू जहल ने नबी अकरम का ये मौजज़ा देखा कि कंकरियां कलमा पढ़ रही हैं, लेकिन इसके बावजूद वो इस्लाम नहीं लाया। कौन कहता है कि चमत्कार देखने से इस्लाम फैला, मौजिज़ों से इस्लाम फैला? खंदक का मौका उठाओ, सहाबाए किराम भूखे हैं, अल्लाह के नबी भी पेट पे पत्थर बांधे हुए हैं। एक सहाबी ने कहा अल्लाह के नबी मेरे पेट पे पत्थर बंधा है, देखिए मुझे भूख की शिद्दत है, खंदक नहीं खोदी जा रही है, अब काम नहीं हो रहा है, कुछ मिल जाता, किसी के पास सत्तू हो, खजूर हो, एक घूंट दूध ही मिल जाए। अल्लाह के नबी अपना पेट खोल देते हैं और कहते हैं तुम एक पत्थर बांधे हो, जरा मेरे पेट का हाल देखो। आपने जब अपना कपड़ा उठाया तो 2 पत्थर बंधे हुए थे कि देखो मैं तुमसे ज्यादा भूखा हूं, ये मत समझो कि मैं खुद खा पी कर आया हूं और तुम्हें भूखा काम करने पर मजबूर कर रहा हूं। ये हालत जब हजरत अब्दुल्ला इब्न जाबिर ने देखी तो सीधे घर चले जाते हैं और कहते हैं बीवी आज ये कंडीशन देखी है, फरमाया एक ही बकरी है, जल्दी से ज़िबा कर दिया। फरमाया कि जाओ और अल्लाह के नबी के कान में कह देना आप अपने साथ 5-6 लोगों को लेकर चले। बकरी का छोटा सा बच्चा ज़िबा किया है। देखो खंदक खोदने वाले 300 साहबा हैं, अगर सबको लाओगे तो देखो घर में बेइज्जती हो जाएगी। सिर्फ चंद लोगों को, यानी नबी अकरम अपने साथ खास लोगों को, 5-6 लोगों को ले आए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हजरत अब्दुल्ला जाबिर आते हैं, अब्दुल्ला इब्न जाबिर, और कहते हैं, जाबिर इब्न अब्दुल्ला आते हैं और कहते हैं कि अल्लाह के नबी हमने अभी बकरी का एक छोटा सा बच्चा ज़िबा कर दिया है, हमारी बीवी ने कहा है 4-5 आदमी जो आपके पास हो आप उनको लेके चलिए और घर में हम खाना खा लेते हैं। अल्लाह के नबी के कान में कहा जा रहा है 4-5 लोगों को लेके चलिए, लेकिन अल्लाह के नबी फरमाते हैं आए खंदक वालो इधर आओ, इधर आओ, हजरत जाबिर ने तुम्हारी दावत की है। जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की सिटी गुम हो जाती है, ये क्या कह रहे हैं? अल्लाह के नबी हम तो 4-5 लोगों की बात कर रहे हैं और आप 300 आदमियों को दावत। फरमाया कि जाओ अपने घर और अपनी बीवी से कह देना, अपनी बीवी से कह देना पड़ोस की एक औरत को बुला लाओ, वो रोटियां बेलती रहे, तुम तवे पर रखती रहना बस, और मैं आ रहा हूं। हजरत जाबिर आते और अल्लाह के नबी के का यही फरमान सुना देते हैं अपनी बीवी को। बीवी कहती है अल्लाह तुम्हें गारत करे। ये उस जमाने में एक जुमला चलता था, सगिलत का सवागिल, खोने वाली तुझे खो दे, यानी तेरी माँ तुझ पर रोए, यानी तू मर जा। अरे जाबिर पकाना तो मुझे है, रोटी तो मुझे बनाना है, सालन तो मुझे बनाना है, खाना तो हमें तैयार करना है, और आप 300 आदमियों को लेके आ रहे हैं, एक छोटा सा बकरी का बच्चा है, क्या होगा? फरमाया आए मेरी बीवी मुझे बद्दुआ मत दे, अल्लाह के रसूल को मैंने 5-6 लोगों को कहा था लेकिन नबी अकरम ने अनसुनी कर दी, 300 आदमियों को लेके आ रहे हैं। अब जैसा उन्होंने कहा वैसा कर। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में तशरीफ लाते हैं। हजरत जाबिर इब्न अब्दुल्ला की बीवी से कहते हैं कि तुम पर्दे में चली जाओ। फिर हांडी का ढक्कन खोलते हैं और उसमें थुक थुकाते हैं, कुछ पढ़ते हैं
थुकथुकाते हैं और कहते हैं कि आए जाबिर की बीवी, तुम रोटी बनाती जाओ, आग पर सेंकती जाओ और देती जाओ। अल्लाह की कसम, जो खाना 4-5 लोगों के लिए था वो 300 लोगों ने पेट भर के खाया, फिर बच गया। फिर जाबिर के घर वालों ने खाया और उस इलाके के गरीबों में भी बांटा और तकसीम किया। अल्लाह की कसम, ये जिंदा जावेद मौजिज़ा देखने के बाद भी खंदक खोदने वाले वो काफिर ईमान नहीं लाए। चमत्कार देखने से और चमत्कार करने से कोई आदमी मुसलमान नहीं होता है। आप कितना ही लोगों को कुछ भी दिखाएं, इस्लाम चमत्कार से नहीं फैला है। हजारों की भीड़ है, कहती है कि मोहम्मद चांद के 2 टुकड़े करके दिखाओ, हम ईमान लाएंगे। अल्लाह के नबी उंगली का इशारा कर देते हैं, चांद के 2 टुकड़े हो जाते हैं। पूरी दुनिया ने देखा चांद के 2 टुकड़े, लेकिन इस चमत्कार, इस मौजिज़े को देखकर भी कोई इस्लाम नहीं लाता है। इस्लाम नहीं फैला है मौजिज़ों के को दिखाकर, इस्लाम नहीं फैला है चमत्कार दिखाकर। इस्लाम तो फैला है अपना अमल दिखलाकर, इस्लाम तो फैला अपना किरदार दिखलाकर। इस्लाम लंबी चौड़ी तकरीरों से भी नहीं फैला, इस्लाम फैला अपने आला अखलाक और आला करैक्टर और अच्छे आदत की वजह से। नबी अकरम की अच्छी आदतों को देखा, फौरन लोग इस्लाम लाते चले गए। मेरे भाइयों, याद रखिए, चमत्कार और मौजिज़े अगर इस्लाम के फैलने का जरिया होते तो मोहम्मद रसूलुल्लाह से बढ़कर मौजिज़े दिखाने वाला कौन होता? मेरे भाइयों, कुरान से बड़ा मौजिज़ा फिर क्या होता? लेकिन आप याद रखिए कि इस्लाम मौजिज़ों से को दिखाकर नहीं फैला, इस्लाम फैला है तो जो दावत आप दे रहे हैं उस पर खुद अमल करिए। आपके अखलाक अच्छे हो, आपका करैक्टर अच्छा हो, आपका स्वभाव अच्छा हो, आप बोलें तो फूल बरसे, आपकी जात से किसी को तकलीफ ना हो। इस आला अखलाक और आला किरदार की वजह से इस्लाम फैला है। इस्लाम नाम है आला अखलाक का, इस्लाम नाम है आला किरदार का। आज हमारे अमल देख लो, इस्लाम की जिंदगी में हम ढल जाएं तो लोग हमें देखकर खुद ब खुद इस्लाम लाते चले जाएं। महात्मा गांधी ने कहा था, आए घर घर तबलीग करने वालों, आए बोरिया बिस्तर और स्टोव लेकर, चूल्हे लेकर जमातों में जाने वालों, 3 दिन और 40 दिन के चिल्ले करने वालों, तुम इसलिए जाते हो ताकि लोग इस्लाम के करीब हो जाएं। तुम्हें ये सब कुछ करने की कोई जरूरत नहीं है। सिर्फ मोहम्मद रसूलुल्लाह का अखलाक अपने अंदर पैदा कर लो, सिर्फ नबी का कैरेक्टर अपने अंदर पैदा कर लो, लोग तुम्हें देखकर खुद ब खुद इस्लाम लाते चले जाएंगे, खुद ब खुद इस्लाम कबूल करते चले जाएंगे। हमारा हाल हुआ, हमारी हालत कोई देखे तो हमसे और दूर भाग जाता है। ये इस्लाम, ये मुसलमान। सुना है वो लतीफा कि एक आदमी को दांत में बड़ा दर्द था, चीख रहा आह आह, और डॉक्टर के पास आया और डॉक्टर से कहने लगा कि हमारा दांत देखो। डॉक्टर ने कहा कि इसको उखाड़ना पड़ेगा। उसने कहा कि कितना पैसा लगेगा? उसने कहा 200 रुपए फीस है, दांत को उखाड़ेंगे, दांत में दवा ववा लगा देंगे, 200 रुपए फीस। अच्छा, दवा के साथ? कहा दवा भी दे देंगे तुम्हें 5 दिन की, उतने दिन में ठीक हो जाओगे। तो तय हुआ 200 रुपया का, ठीक है। बैठाया उसको और लगाया उसके दांतों में पिलास और उखाड़ा उसका दांत, तो वो कस के चिल्लाया जोर से, आह मर गया, आह। 3-4 चीखें उसने मारी। बहरहाल दांत तो डॉक्टर ने उखाड़ दिया, दवा ववा उसको लगा दी। जब पैसा देने की बारी आई तो डॉक्टर को वो 200 रुपए देने लगा। डॉक्टर ने कहा 600 रुपए दो। उसने कहा साहब तय तो हुआ था 200 रुपए, आप 600 रुपए क्यों मांग रहे हैं हमसे? डॉक्टर ने कहा कि इसलिए 600 मांग रहा हूं कि मेरे क्लिनिक के बाहर जो 2 पेशेंट बैठे हुए थे वो तेरे चीखने और चिल्लाने से भाग गए, उन दोनों की फीस भी हम तुझसे लेंगे। वो 200 और देते, 200 और देते तो 400, अब वो तुझे देना पड़ेगा क्योंकि तू चिल्लाया क्यों है। वो 2 पेशेंट मेरे भाग गए, इसलिए 600 दे। ये हालत आज हमारी है। इस्लाम हम दिखाकर दूसरों पर अमल करें, दूसरे हमारे करीब आए, लेकिन हमारी आदतें, हमारे अखलाक, हमारे किरदार, हमारी जिंदगी ऐसी है कि हमारे हालात को देखकर लोग हमसे भाग और रहे हैं, हमसे दूर होते चले जा रहे हैं। इन दूर होने वालों का खमियाजा, इन दूर होने वालों का अजाब भी हमारे ऊपर मुसल्लत होगा। मेरे भाइयों, हम उस अजाब से बचेंगे नहीं। जो हमारे करीब आना चाहते थे, हम उनको अपने आदतों से, हम उनको अपने अखलाक और किरदार से हम उसको दूर कर रहे हैं। उसका अजाब भी अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें देगा। ये हालत आज हमारी हो चुकी है। बात कहां की कहां चली गई। तो माज इब्न जबल
کی بات سے ہم ادھر چلے گئے. آپ نے کہا نا آئے معاذ ایسا مت کرنا, غور کیجیے حکمت کیا چیز ہے. آپ نے کہا ہے تو پانچوں چیزیں اسلام کا پلرز, لیکن جب تم یمن میں جاؤ تو یمن کے لوگوں سے کہنا کہ لوگوں تم ایک اللہ کی عبادت کرو, پہلے ان کو کلمے کی دعوت دینا. جب وہ توحید میں مضبوط ہو جائیں, جب وہ کلمہ پڑھ لیں, توحید کے متوالے بن جائیں, توحید اپنے اندر وہ جاگزی کر لیں, توحید اپنے اندر پیوست کر لیں, تو آئے معاذ جب تم دیکھو کہ وہ توحید میں پکے ہو گئے ہیں تو پھر ان سے کہنا کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے اوپر 5 وقت کی نماز بھی فرض کی ہے. اللہ نے تمہارے اوپر 5 وقت کی نماز بھی فرض کی ہے. جب وہ 5 وقت کی نماز پڑھنے لگیں, جب وہ نماز میں پکے ہو جائیں, جب وہ نماز کے پابند ہو جائیں, جب وہ 5 وقت کی نماز جماعت کے ساتھ ادا کرنے لگیں, اور جب وہ اس کے عادی ہو جائیں, تو پھر ان سے کہنا کہ تمہارے اوپر رمضان کے, تب تک ان سے کہنا کہ تمہارے اوپر زکات بھی فرض کی گئی ہے. اتنا اتنا مال, اتنے اتنے اونٹ, اتنی اتنی گائیں, اتنی اتنی بکریاں, اتنی اتنی زمین میں پیداوار پر اتنی اتنی زکات, تب تم ان کو بتانا, ڈائریکٹ نہیں. جب وہ نماز کے عادی ہو جائیں, پختہ ہو جائیں, 5 وقت کی نماز پڑھنے لگیں اور نماز کو اپنی جان اور اپنے مال سے زیادہ محبوب سمجھنے لگیں, تب تم ان سے کہنا کہ اللہ نے تمہارے اوپر زکات بھی فرض کی ہے. جب وہ اپنے مال کی پوری زکات بھی دینے لگیں اور وہ اپنے مال کو اللہ کی راہ میں بے درہ خرچ کرنے میں کہ ماہر ہو جائیں, ایکسپرٹ ہو جائیں, عادی ہو جائیں, تب تم ان سے کہنا کہ اللہ نے تمہارے اوپر رمضان کے 1 مہینے کے روزے بھی فرض کیے ہیں. جب وہ روزہ بھی رکھنے لگیں اور روزے کے بھی عادی ہو جائیں, تب تم ان سے کہنا کہ اللہ رب تعالیٰ نے زندگی میں ایک بار حج بیت اللہ خانہ کعبہ کی زیارت یعنی حج بھی فرض کیا ہے, چاہے اس کو کرنے میں کئی سال لگ جائیں, لیکن ایک ایک کر کے ان کو بلانا, 5 چیزیں بیک وقت ایک ساتھ پیش مت کر دینا. اگر تم نے 5 چیزوں کو ایک ساتھ پیش کر دیا تو لوگ بھاگ جائیں گے, پھر اسلام کو بوجھ سمجھیں گے اپنے اوپر, اور کوئی بھی آدمی اسلام کو قبول نہیں کرے گا. دیکھیے کتنی حکمت بھری بات بتائی تھی اللہ کے نبی نے, ایک ایک کر کے بلاؤ, ایک ایک کر کے بلاؤ, ایک ایک کر کے بلاؤ. ہوشیاری, دانائی ہم نے چھوڑ دی ہے, عقل مندی ہم نے چھوڑ دی ہے. جہاں نیکی کی طرف ہمیں بلانا ہے ہوشیاری سے اور عقل مندی سے, ایک چیز بتاؤں آپ کو, وہیں لوگوں کو برائیوں سے بھی روکنا ہے بڑی عقل مندی سے اور دانش مندی سے. بیک وقت نہیں روک سکتے آپ. کتنی بار بول چکا ہوں, جو باراتوں کا سسٹم ہے اور اتنے اتنے لوگ باراتی بن کے جاتے ہیں, آپ روک دیں گے, بیک وقت نہیں روک پائیں گے. اور پھر ایک بارات میں 50 قسم کی خرافات آپ روک دیں گے, نہیں روک پائیں گے. برائیوں کو بھی روکنے میں بڑی حکمت ہونی چاہیے. اور اس کا ایک واقعہ آپ کو سنا دوں, سنا ہوگا آپ نے, لیکن میں سناتا ہوں, ذرا سنیے. اللہ کے نبی کے پاس ایک شخص آتا ہے, اللہ کے رسول کے پاس ایک شخص, اور آ کر کہتا ہے کہ اللہ کے نبی مجھے زنا کی اجازت دیجیے. اس چیز کو سمجھنے کی کوشش کریے آپ. اجازت کس کی مانگ رہا ہے؟ زنا کی. اور مانگ کس سے رہا ہے؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے. 2 چیزیں سمجھ لیجئے, پوری تقریر سمجھ میں آ جائے گی. اجازت کس کی مانگ رہا ہے؟ زنا کی. اور مانگ کس سے رہا ہے؟ نبی اکرم سے. اجازت کس چیز کی مانگ رہا ہے؟ جو سب سے گندا کام. اور اجازت کس سے مانگ رہا ہے؟ جو کائنات کی سب سے محبوب و پیاری ہستی. دونوں چیزوں کو دیکھیے آپ. سب سے گندا کام زنا, اور زنا کی پرمیشن کس سے مانگ رہا ہے؟ جو کائنات کی دنیا کی سب سے زیادہ محبوب اور پیاری ہستی. اللہ کے رسول مجھے اجازت دی. مسلمان ہے, صحابی ہے, اسلام لایا, نبی کو دیکھا تو صحابی ہو ہی گیا. صحابی ہے, نبی سے اسلام لایا, لیکن نیا نیا ہے, نیا نیا ہے. اے اللہ کے رسول اجازت دیجئے مجھے. کس بات کی؟ مجھے زنا کرنا ہے. دوسرے صحابہ کر زنا کی اجازت کوئی بھی مانگے. یہاں تو کوئی بیڑی پیتے آ رہا ہے, مولانا جرجیز کو دیکھ رہا ہوں. ادب, احترام, ٹھیک ہے.
सोचिए कि वो कैसी कौम थी जो जिना की इजाजत मांग रही है, और किस कौम को सुधारने के लिए मोहम्मद रसूलुल्लाह को भेजा गया, जो ये भी नहीं जान पा रही है कि जिना की इजाजत अब किससे मांग रहे हैं। सोचो कैसे लोग रहे होंगे वो। और समझाने वाला साहबा कर रहे हैं चुप चुप, एक तो डांट रहे हैं चुप। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज देखो, आपने सहाबा से कहा नहीं डांटो नहीं, आप भी कह सकते थे चुप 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 बदतमीज, कैसी इजाजत मांग रहा। आप कुछ भी कह सकते थे, आप नबी थे, नबी का मकाम बड़ा था, आप डांट सकते थे साहबी, लेकिन आपने नहीं डांटा। आपने साहबा से कहा नहीं, और जो जिना की इजाजत मांग रहा था उससे क्या कहा, उदनु मिन्नी, मेरे करीब आओ और पास आ जाओ मुझसे, करीब बिठा दिया। सहाबा बैठे हैं और जो जिना की परमिशन मांग रहा था उसको अपने करीब कर लिया। मस्जिद है, अल्लाह का घर है, अल्लाह के घर में जिना की परमिशन मांग रहा है एक सहाबी, और अल्लाह के रसूल उसको, सहाबा घूर रहे हैं, सहाबा बुरी नजरों से देख रहे हैं। ऐसा लग रहा है जैसे सहाबा पर कयामत फट पड़ी, जमीन फट पड़ी और सहाबा धंस जाए। ऐसा लग रहा था कि कितने गंदे काम की इजाजत किससे मांग रहा है। सहाबा को ऐसा महसूस हो रहा है, और ये मोहम्मद रसूलुल्लाह के पास बैठा, आपने कहता रहा, और अल्लाह के रसूल उसको करीब कर रहे हैं, मस्जिद में भी है और नबी के करीब भी है। आपने कहा अब बोलो, क्या बोलते हो? अल्लाह के नबी वो जिना करेंगे, कोई है? ओ इंतजाम सब है मेरे पास, बस परमिशन दे दो। आपने कहा ठीक है। ओहो अंदाज देखिए, आपने कहा भला क्यों नहीं, भला मैं तुम्हें इस काम से कैसे रोक दूं, तुम मुझसे परमिशन मांग रहे हो, मैं तुम्हें कैसे खाली हाथ जाने दूं, कैसे तुम्हें रोक दूं। लेकिन मेरे जाने से, तुम जिना के लिए जाने से पहले मेरे 2-3 सवालों के जवाब दे दो। अंदाज देखिए, जो काम तुम उस लड़की के साथ करना चाहते हो, क्या वो काम तुम अपनी मां के साथ करने के लिए तैयार हो? जो चीज उस लड़की के, उस औरत के पास है, वो चीज तुम्हारी मां के पास भी है, क्या तुम अपनी मां के साथ जिना करना पसंद करोगे? इतना सुनना था, तन बदन में आग लगी। कौन सा शरीफ इंसान होगा जो अपनी मां के बारे में ये तसव्वुर कर ले? लेकिन तन बदन में आग लगने के बाद भी वो नबी अकरम से कुछ नहीं कह सकता था, क्योंकि आप ये नहीं कह रहे हैं कि अपनी मां के साथ जिना करो, बल्कि आप ये कह रहे हैं क्या तुम अपनी मां के साथ जिना करना पसंद करोगे? क्या तुम्हें अच्छा लगेगा? उस नौजवान ने कहा फिदा का बी व उम्मी या रसूल अल्लाह, आए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, नए अल्लाह के नबी, मेरी माँ मेरे बाप आप पर सदके जाएं, आप पर कुर्बान जाएं। ऐसा कौन सा शरीफ इंसान होगा जो अपनी माँ के साथ जिना करेगा? आपने कहा शराफत को कौन तार तार कर सकता है? अच्छा माँ के साथ न करो कोई बात नहीं, अगर बहन के साथ ये जिना करना पसंद करोगे, चलिए मां तो शरीफ आदमी नहीं जाएगा मां के साथ जिना करने, क्या ये काम तुम अपनी बहन के साथ करना पसंद करोगे? वो चीख पड़ा अल्लाह के रसूल, कोई शरीफ इंसान अपनी बहन के साथ भी जिना नहीं कर सकता। आपने कहा क्या तुम ये काम अपनी बेटी के साथ करना पसंद करोगे? तीर पे तीर, लेकिन अंदाज बड़ा सुहाना, अंदाज बड़ा दिल को छू जाने वाला। ये नहीं कह रहे कि अपनी बेटी के साथ चाह कर ले, नहीं, ये कह रहे हैं क्या तुम अपनी बेटी के साथ करोगे? उसने कहा नहीं। आपने कहा अच्छा मां बहन बेटी तो खूनी रिश्ता होता है, कोई उसके साथ जिना करना पसंद नहीं करेगा। अच्छा चलो अपनी मां की बहन के साथ यानी खाला के साथ ये काम करना पसंद करोगे? कहने लगा अल्लाह के नबी, शरीफ इंसान अपनी खाला के साथ भी काम करना पसंद नहीं कर सकता। आपने कहा अच्छा अपने बाप की बहन के साथ यानी मां की बहन के साथ जिना पसंद नहीं करोगे, तो अपने बाप की बहन यानी फूफी के साथ जिना करना पसंद करोगे? उसने कहा अल्लाह के रसूल फिदा का भी वो उम्मी, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, कोई भी शरीफ इंसान अपनी फूफी के साथ भी जिना नहीं करना पसंद करेगा। आपने कहा नौजवान, जब तुम खुद अपनी जबान से ये कह रहे हो,
آئیڈیا، انداز. جب تم اپنی زبان سے خود اس بات کو قبول کر رہے ہو کہ اس کی تم اپنی ماں کے ساتھ، اپنی بہن کے ساتھ، اپنی بیٹی کے ساتھ، اپنی پھوپھی کے ساتھ، اپنی خالہ کے ساتھ یہ پسند نہیں کر سکتے، کہا نہیں. اچھا یہ بتاؤ تم اپنے لیے پسند نہیں کر رہے ہو، اگر کوئی دوسرا تمہاری ماں کے ساتھ زنا کرے تو پسند کرو گے؟ کہا نہیں. دوسرا تمہاری بہن کے ساتھ غلط کام کرے تو پسند کرو گے؟ نہیں. دوسرا تمہاری بیٹی کے ساتھ غلط کام کرے تو پسند کرو گے؟ کہا نہیں. دوسرا خالہ کے ساتھ، پھوپھی کے ساتھ غلط کام کرنا چاہے تو پسند کرو گے؟ کہا نہیں. فرمایا پھر تم جس لڑکی کے ساتھ زنا کی پرمیشن مانگ رہے ہو وہ بھی تو کسی کی ماں ہوگی، کسی کی بہن ہوگی، کسی کی بیٹی ہوگی، کسی کی پھوپھی ہوگی، کسی کی چچی ہوگی، کسی کی خالہ ہوگی. پھر اس کو اگر پتا چلے گا کہ تم نے ایسا کیا ہے تو وہ کیسے پسند کرے گا کہ ہماری بہن کے ساتھ جس نے منہ کالا کیا وہ اس دنیا میں زندہ رہے؟ وہ کیسے پسند کرے گا جس طرح تم نہیں چاہتے ہو کہ میری ماں، میری بہن، میری بیٹی، میری خالہ اور میری پھوپھی کے ساتھ کوئی غلط کام کرے تو دوسرا کیسے گوارا کرے گا کہ تم کسی کی ماں، بہن، بیٹی کے ساتھ غلط کام کرو؟ انداز اچھا تھا، دل کو چھو جانے والا تھا. اب بتاؤ تمہارا کیا ارادہ ہے؟ اس نوجوان نے اپنا سر آگے بڑھا دیا اور کہا اللہ کے رسول میرے سر پر ہاتھ پھیر دیجئے اور میرے لیے اللہ سے دعا کر دیجئے کہ اللہ مجھے اس زنا کی بدترین برائی سے بچا لے، مجھے محفوظ فرمائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا اور فرمایا اے اللہ اس نوجوان کی نظروں کی حفاظت فرما، آئے اللہ اس نوجوان کو زنا جیسے بدترین جرم سے اس کی حفاظت فرما لے، اس کو بچا لے. اس نوجوان کا بیان ہے، اس نوجوان کا بیان ہے، سنن بیہقی کے الفاظ ہیں، اس نوجوان کا بیان ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے لیے یہ دعا کی تھی کہ اللہ اس نوجوان کو زنا سے محفوظ فرما، اس کو اس بدترین برائی سے بچا لے. اس دعا کے دن سے، جس دن یہ دعا کی، اس دعا کے دن سے آج تک، اب تک اللہ رب العالمین نے صرف زنا ہی نہیں بلکہ ہر حرام کام سے مجھے بچا لیا ہے، ہر حرام کام سے مجھے دور کر دیا ہے، ہر حرام کام سے مجھے نجات عطا فرما دی ہے. نبی اکرم کی دعا کا یہ اثر ہوا. پورا واقعہ بیان کرنے کے بعد میں کہہ سکتا ہوں کہ یہ نبی اکرم کی حکمت تھی، آپ نے اس کو ڈانٹ کر نہیں بھگایا. آپ چاہتے تو اس برائی سے روکنے کے لیے کہہ سکتے تھے چپ، شرم نہیں آتی؟ کتنا برا کام تم کرنے کے لیے اس سے پرمیشن لینے آئے ہو. اور ہم لوگوں کے انداز میں کیا تیرے گھر میں ماں بہن نہیں ہے؟ ہم کہہ سکتے تھے کسی کو بھی، لیکن محمد رسول اللہ نے اس کو کس انداز سے سمجھایا، ذرا تصور کیجئے کہ اس کے دل میں کیسے بات بیٹھ گئی. اس لیے میں نے کہا کہ نیکیوں کا حکم تو ہوشیاری سے، لیکن جب برائیوں سے کسی کو روکنا پڑے تو اس میں بھی دور اندیشی، اس میں بھی حکمت ہونی چاہیے. ہمارا سخت لہجہ کسی کو برائی سے روکنے کے بجائے اس کو اور برائی کرنے پر مجبور کر سکتا ہے. کبھی آپ نے دیکھا ہوگا برائیاں جب کرتے اچھا کسی کو ڈانٹا اب وہ اور ضد میں آ کے کرے گا، نہیں اب تو ہم اور کریں گے. کبھی آپ نے دیکھا ہوگا غصے میں آدمی پھر اس کام کو اور زیادہ کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور زیادہ کوشش کرتا ہے. اللہ کے رسول کا معاملہ تو اپنے گھر میں اپنے بچوں کے ساتھ بھی بڑا عجیب رہا. ام سلمہ جب اللہ کے رسول کے ساتھ نکاح میں آئیں تو ام سلمہ کا ایک بیٹا دوسرے شوہر سے تھا جس کا انتقال ہو چکا تھا، اور اس انتقال کے بعد اللہ کے نبی نے ام سلمہ سے نکاح کیا تو ام سلمہ پہلے شوہر سے جو بچہ تھا بیٹا اس کو بھی اپنے ساتھ لے آئی تھی. اور جب اللہ کے رسول کے نکاح میں آئیں تو ظاہر ہے کہ اس بچے کو ام سلمہ اپنے پاس رکھ تھی. اب وہ نبی کا بھی بیٹا ہو گیا، اگرچہ نبی اس کے باپ نہیں ہے لیکن ماں تو اس کی ام سلمہ ہے، تو نبی ہی اس بچے کو پالیں گے اور پوسیں گے، کیونکہ ایک عورت شادی کے بعد اپنے اسی ہسبینڈ کے ساتھ رہے گی جس کے ساتھ اس نے نکاح کیا ہے، اور اس بچے کو وہی پالے گا جس نے اس کی ماں کے ساتھ نکاح کیا ہے.
اللہ کے نبی وہ بچہ چونکہ دیہاتی ماحول سے آیا تھا اس لیے کھانے پینے کا طریقہ نہیں جانتا تھا. 7-8 سال کی گویا کی عمر رہی ہوگی. وہ کھانا کھانے کے لیے بیٹھا تو بیٹھنے کا طریقہ بھی صحیح نہیں تھا. جب کھانا سامنے آیا تو اس نے پورا کا پورا ہاتھ بیچوں بیچ تھالی میں ڈال دیا اور اٹھا کر اس طرح منہ بھرنے لگا. ایسا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً اس کے ہاتھ کو پکڑا اور کہا بیٹے کھانا رکھو. اس کے ہاتھ میں جو تھا اس نے تھالی میں اسی پلیٹ میں رکھ دیا. اللہ کے نبی نے اس سے فرمایا اغسل یدئی، اپنے دونوں ہاتھوں کو دھو کر آؤ. وہ بچہ گیا اور دونوں ہاتھ دھو کر آیا. آپ نے کہا 2 زانو ہو کر بیٹھو. یہ دونوں پیر ایسے کر کے 2 زانو، جس کو ہمارے یہاں اکھڑو بولتے ہیں، اب آپ کے ہاں جو بھی بولتے ہو. آپ نے کہا 2 زانو ہو کر بیٹھو، یا دونوں پیروں کو پیچھے کر لیا جائے جیسے نماز کے اندر ہوتا ہے. دونوں پیروں کو پیچھے کر لیا جائے یا ایک پیر کو پیچھے کیا جائے اور ایک پیر کو اٹھایا جائے. یہ 3 طریقے کھانا کھانے کے سنت ہے. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ دوسرے طریقے سے اگر کسی نے کھانا کھا لیا تو وہ حرام ہو گیا. ایسا نہیں ہے میرے بھائیوں. آج کل ٹیبل اور میز کا زمانہ ہے. اگر کوئی ٹیبل اور میز پہ کھانا کھانا چاہے تو یہ گناہ نہیں ہے، کھا سکتا ہے آدمی، جائز ہے، گناہ نہیں ہے. لیکن یہ سنت بھی نہیں ہے. سنت یہ ہے کہ دونوں پیروں کو کھڑا کر کے کھاؤ یا دونوں پیروں کو پیچھے کر کے 2 زانو ہو کر بیٹھ جاؤ، یعنی جیسے نماز میں بیٹھا جاتا ہے، یا پھر ایک پیر کو پیچھے کر لیا جائے اور دوسرے پیر کو اٹھا دیا جائے. یہ 3 طریقے کھانا کھانے کے، یہ سنت ہے. لیکن اگر کوئی آدمی پلتی مار کے کھانا چاہے تو کھا سکتا ہے، لیکن سنت کا ثواب اس کو نہیں ملے گا. میز پر کھانا چاہے تو کھا سکتا ہے لیکن اس کو سنت کا ثواب نہیں ملے گا. آپ نے اس بچے سے کہا یغسل یدئی، دونوں ہاتھ دھو کر آؤ. وہ دونوں ہاتھ دھو کر آیا. آپ نے کہا 2 زانو ہو کر بیٹھ جاؤ. اس نے دونوں پیر پیچھے کر لیے اور 2 زانو ہو کر بیٹھ گیا. آپ نے کہا سم اللہ، اب اللہ کا نام لو، یعنی بسم اللہ کہو. اس نے بسم اللہ کہا. اب اللہ کے نبی نے فرمایا اپنی طرف سے کھاؤ. کل بھی یمینک، اپنے سامنے داہنی طرف جہاں تم بیٹھے ہو اپنے پاس اپنی سائیڈ سے کھاؤ. پورے تھالی میں ہاتھ پیر مت مارو. جب ایک تھالی میں سب لوگ کھاتے ہیں نا، ہم لوگ یہاں سسٹم بڑا عجیب ہے. لوگ دیکھتے رہتے ہیں کہ اچھا مال کس طرف ہے تو اس طرف ہاتھ بڑھا دیتے ہیں. یہ لیگ پیس کہاں رکھا ہے، ادھر چاپ کہاں رکھی ہے، ادھر ہے. تو یہ طریقہ غلط. اگر ایک تھالی میں آپ کھا رہے ہیں تو آپ اپنی طرف سے کھائیے. وہ آپ کی قسمت ہے کہ آپ کو لیگ پیس مل رہا ہے یا نہیں مل رہا ہے. اپنی طرف سے سب، ہر آدمی کو اپنے اپنے سائیڈ سے اور اپنی اپنی طرف سے کھانا چاہیے.